बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले इस बात की माजरत कि मेरी गुज़श्ता वीडियो में आप लोगों ने ये बताया और दुरुस्त बताया, मैंने पिन्ड कमेंट के साथ माजरत भी की थी कि ऑडियो में कुछ ख़राबी थी और हमारी टेक्निकल टीम की गलती है कि वो नहीं देखी जा सकी। उसके लिए आपसे एक बार फिर माजरत, कोशिश करेंगे दोबारा ऐसा ना हो इंशाअल्लाह। इस वीडियो में एक तो बात करेंगे उस झूठ की जो पिम्स अस्पताल की इंतज़ामिया बोल रही है और मुसलसल बोल रही है, और इस झूठ का सबूत भी सामने आ चुका है कि किस धड़ल्ले के साथ झूठ बोला जा रहा है। पिम्स अस्पताल की इंतजामिया की जानिब से शहीद अरशद शरीफ की जो तस्वीर पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो लीक हुई, उसके हवाले से। इसके अलावा इस वीडियो में बात करेंगे कि मियां नवाज शरीफ साहब से मुशावरत के बाद उनके भाई पाकिस्तान वापस रवाना हो गए बिलाखिर। वैसे पाकिस्तान के लिए निकले थे मिस्र से, लेकिन फिर पहुंच गए लंदन, और उसके बाद फिर वो लंदन में रहे कमोवेश 3 दिन, और अब वहां से वो वापस आ रहे हैं। क्या फैसले हुए हैं ये भी मैं भी आपके सामने रखूंगा। बाज़ मालूमात बहुत अहम हैं जो वहां से आ रही हैं, और इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इमरान खान साहब ने कहा है कि आर्मी चीफ कौन होना चाहिए, नवाज शरीफ क्या चाहता है। सबसे पहले अरशद शरीफ शहीद के मामले पर जो पिम्स अस्पताल की इंतजामिया झूठ बोल रही है। पिम्स अस्पताल की इंतजामिया कह रही है कि शहीद के लवाहिकीन रिपोर्ट मांगेंगे तो देंगे, रिपोर्ट मांगी नहीं गई है। लेकिन ये झूठ अब बेनकाब हो चुका है। पिम्स अस्पताल के डायरेक्टर का डॉक्टर खालिद ने गुज़श्ता रोज जियो न्यूज के प्रोग्राम में दावा किया कि फैमिली ने राब्ता नहीं किया है, लेकिन जो फैमिली ने इस सिलसिले में खत लिखा था वो खत खुद इस बात का सबूत है कि वो झूठ बोल रहे हैं। 3 नवंबर को डॉक्टर खालिद मसूद को रिपोर्ट के लिए खत लिखा गया और डॉक्टर खालिद मसूद ने रिमार्क्स लिखे कि डेथ सर्टिफिकेट पुलिस से लिया जाए, रिपोर्ट अदालत से ली जाए। डेथ सर्टिफिकेट पुलिस से, रिपोर्ट अदालत से ली जाए, ये उस पर उनके अपने रिमार्क्स हैं। जियो न्यूज से बात करते उन्होंने दावा कर दिया था कि फैमिली ने राब्ता नहीं किया, फैमिली रिपोर्ट मांगती दे देते, लेकिन यकम और 3 नवंबर को फैमिली ने राब्ता किया। मगर अब ये झूठ बोल रहे हैं और इन्होंने उस खत पर खुद रिमार्क्स लिखे हैं। ये सामने सबूत के तौर पर आ चुका है। तो पिम्स अस्पताल की इंतजामिया झूठ बोल रही है, विफाकी दारुल हुकूमत के अस्पताल की इंतजामिया झूठ बोल रही है, तो किसके कहने पर बोल रही है आप अंदाजा लगाइए। राना सनाउल्लाह साहब ने यह माना कि अरशद शरीफ शहीद की टारगेट किलिंग हुई, और जब ये माना तो फिर उन्होंने कहा कि वो अरबपति और बड़े असर रसूख वाले पाकिस्तानी हैं, दोनों भाई वकार और खुर्रम। और एक बार फिर इस मामले में कोशिश ये हो रही है कि सलमान इकबाल और इमरान खान इनको मुलव्वस करार दे ये हुकूमत। उन्होंने फिर कहा कि अरशद शरीफ कैसे गए थे पाकिस्तान से, अरशद शरीफ को पाकिस्तान से जाने का किसने कहा था, अरशद शरीफ को पेशावर एयरपोर्ट से कैसे निकाला गया था। लेकिन राना सनाउल्लाह इससे पहले बुनियादी सवाल नहीं बता रहे कि अरशद शरीफ शहीद जैसे सहाफी पर, जिसके लिए आप भी कहते हैं कि बहुत ईमानदार सहाफी था, उस सहाफी पर यहां गद्दारी के 16 मुकदमे किसकी वजारत दाखिला के नीचे हुए थे? नून लीग की वजारत दाखिला के नीचे। ये जो मौसूफ फरमा रहे हैं, ये मौसूफ खुद उन तमाम चीजों की सरपरस्ती कर रहे थे, और अब ये एक अलग राग अलाप रहे हैं। ये बिल्कुल मुख्तलिफ राग है जो राना सनाउल्लाह अब सुना रहे हैं। इसके अलावा मैं आपसे अर्ज करूं कि मियां नवाज शरीफ से मियां शहबाज शरीफ ने लंदन में कमोबेश 3 दिन मुशावरत की, और मुशावरत करके अब उनसे वो रुखसत लेकर पाकिस्तान आ रहे हैं। एक फैसला तो ये हुआ है कि मुमकिना तौर पर पूरी कोशिश की जाएगी कि जो भी फैसले हुए हैं वो 25 नवंबर से पहले सामने ना आए, ऐलान ना किया जाए। हमारे यहां खबरें लीक हो जाती हैं, और लीक भी क्या होती हैं, चहीते सहाफियों को खुद दी जाती हैं। आपने देखा है किस तरह नवीद का बयान लीक हुआ था, आपने देखा है कि नवीद का दूसरा बयान भी किस तरह से लीक हुआ था। हमारे यहां गुज़श्ता कुछ अरसे में चंद सहाफियों ने किस तरह से खबरें दी हैं, ये सब हमारे सामने है। तो चंद चुनीदा सहाफियों को चीजें मिल जाती हैं, और जब मैं चुनीदा कह रहा हूं तो आपको अंदाजा है कि मैं क्या कह रहा हूं। तो उनको ये चीजें बुला कर दे दी जाती हैं, व्हाट्सएप में पहुंचा दी जाती है, और उनसे कहा जाता है कि अब इसे तोड़ दो, ब्रेक कर दो। तो ये हमारे यहां होता है। तो ये खबर जो है, ये खबर सामने भी आ सकती है। मैंने खुद आपसे कहा कि जो खबर है उसके मुताबिक 2 नाम 3A ये इत्तलात आ रही हैं, 2 नाम 3A। अब देखते हैं बनता क्या है इस मामले में।
اس کے علاوہ میاں نواز شریف جب یہ فیصلہ کرنے جا رہے ہیں تو عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ نواز شریف جب بھی فیصلے کرتا ہے تو وہ میرٹ پر نہیں کرتا، میرٹ پر آئے جو بھی آرمی چیف آئے میرٹ پر آئے، نواز شریف اسے عہدہ دیتا ہے جو اس کی چوری بچاتا ہے۔ یہ عمران خان صاحب نے بات کی ہے اور کہا ہے کہ لندن میں تماشا ادارے مضبوط کرنے کے لیے نہیں ہو رہا، ویسے جو پاکستان کے قوانین ہیں ان کے مطابق وزیر اعظم ایک اہم ترین راز جو اس تک پہنچا دیا جائے اس راز کو افشا نہیں کر سکتا، لیکن اتنے اہم معاملے پر شہباز شریف صاحب لندن میں میاں نواز شریف صاحب سے مشاورت کر رہے ہیں۔ کس سے؟ ایک کنوکٹڈ سے، ایک مفرور سے، ایک بھگوڑے سے مشاورت ہو رہی ہے، اور یہ مشاورت جو ہے کرنے کے بعد اب شہباز شریف صاحب پاکستان واپس آ رہے ہیں۔ خواجہ آصف وزیر دفاع نے جو آرگینوگرام کے حساب سے آرمی چیف کے اوپر ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ مشاورت میاں نواز شریف سے خواجہ آصف صاحب کے مطابق میاں شہباز شریف صاحب نے مکمل کر لی ہے۔ کامران صاحب کہتے ہیں کہ زرداری صاحب اپنا ایک ووٹ رکھتے ہیں اور زرداری صاحب نے اپنا فیصلہ سینے سے لگا کر رکھا ہوا ہے، آخر وقت پہ شو کریں گے۔ زرداری صاحب رائے دے سکتے ہیں اور ان کی رائے بڑا میٹر کرے گی، کیونکہ زرداری صاحب کی بھی وہ حمایت ہے جس کے بلبوتے پر یہ حکومت ٹکی ہوئی ہے، اور یہ لوگ اتحادی ہیں، بڑے تگڑے اتحادی ہیں۔ زرداری صاحب نے یہ دونوں نام دیے تھے، رانا ثناء اللہ کا بھی اور شہباز شریف کا بھی، اور کہا تھا کہ میں نے نامینیٹ کیا ہے۔ اب ان حالات میں آپ دیکھیے کہ یہ لوگ کس قدر خوفزدہ ہیں عمران خان سے، کہ اب اسمبلی میں ایک بل آیا ہے، اس بل کے مطابق ایک رکن اسمبلی ایک سے زائد سیٹوں پر الیکشن لڑے، یہ نہیں کیا جا سکے، اس کے لیے بل آ گیا ہے۔ ایک آرٹیکل ہے آئین کا، اس آرٹیکل کے تحت کوئی بھی شخص الیکشن لڑ سکتا ہے ایک سے زائد سیٹوں پر، ایک سے زائد سیٹ رکھ نہیں سکتا، یہ آئین کا آرٹیکل 223 ہے۔ تو اس میں ترمیم کے لیے بل جو ہے وہ آیا ہے، اور اب بل متعلقہ قائمہ کمیٹی کو بھجوا دیا گیا ہے۔ عمران خان صاحب نے ان کو جیت کے دکھایا، 2018 کے الیکشن میں 5 سیٹوں پر کھڑے ہوئے، 5 جیتی، اور اب عمران خان صاحب 9 سیٹوں پر کھڑے ہوئے تھے، 8 سیٹیں عمران خان صاحب نے جیتی، جو ایک ہاری تھی۔ میں وہاں موجود تھا، میں نے آپ کو بار بار بتایا کہ کس طرح سے وہ سیٹ بھی جیتی گئی، ہمارے سامنے ہے۔ تو عمران خان اگلے انتخابات میں ایک بار پھر یہ سب کچھ کر کے دکھائیں ان لوگوں کو، یہ ان کے لیے قابل برداشت نہیں ہے۔ تو یہ لوگ جو ہیں وہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہمارے یہاں بھٹو صاحب 6 سیٹوں پر لڑ چکے ہیں، عمران خان صاحب 5 سیٹوں پر لڑ چکے ہیں، میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف، یہ تمام لوگ جو خود اس قانون کے لیے اب آپ کو تالیاں بجاتے ہوئے نظر آئیں گے، ڈیسک بجاتے ہوئے نظر آئیں گے، یہ لوگ بھی ایک سے زائد سیٹوں پر الیکشن لڑ چکے ہیں۔ لیکن اب چونکہ عمران خان کی مقبولیت ہے، اس کا توتی بول رہا ہے، تو ان لوگوں کی بولتی بند ہو گئی، اس لیے عمران خان کا رستہ روکنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا۔ جاتے جاتے میں آپ کو بتاؤں کہ جو پروبیبلز کی لسٹ ہے، اس پروبیبلز کی لسٹ میں جو 6 نام تھے، ان میں سے اطلاعات کے مطابق گزشتہ ویڈیو میں جب آڈیو خراب ہوئی تھی تو میں آپ کو وہاں یہ بتا رہا تھا کہ وہ لوگ جو ڈیفنس کی بیٹ کور کرتے ہیں، پنڈی کی بیٹ کور کرتے ہیں، ان کے مطابق اب پروبیبلز میں لسٹ میں تو ممکنہ طور پر 6 نام ہو سکتے ہیں، لیکن ان لوگوں کا کہنا ہے کہ پروبیبلز میں 4 نام رہ گئے ہیں، 2 نام کنسیڈر نہیں کیے جا رہے ان لوگوں کے مطابق۔ مبینہ طور پر جنرل فیض حمید صاحب کا نام کنسیڈر نہیں کیا جا رہا ہے، یہ حکومت بالکل کنسیڈر نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ لوگ پہلے یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جنرل فیض حمید صاحب کو آرمی چیف بنانے جا رہے تھے، عمران خان صاحب نے اس بات کی نفی کر دی ہے، تو وہ بن جاتے اس لیے ہم نے یہ کام پورا کیا، وگرنہ ہمیں لٹکا دیا جاتا۔ اور ساتھ میں جنرل عامر صاحب جن کے لیے زرداری صاحب کا ووٹ ہے، ان کا نام بھی اب ذرائع کے مطابق، مبینہ طور پر اطلاعات کے مطابق پروبیبلز کی لسٹ میں نہیں ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو۔